ब्रिगेड साहब, बारूज़ई साहब कहते हैं, नवाब साहब कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब बड़ा दिल करें तो चीज़ें आगे चल सकती हैं। देखिए, अभी थोड़ी देर पहले आप कहा था अपना बड़ौरी साहब ने और आपने भी कि पाकिस्तान में इस वक्त लोग ढूंढ रहे हैं कि हमें कोई ऐसा लीडर हो जो कि अपना कौम के ऊपर सर पे हाथ रख सके और कौम को लीड करे आउट ऑफ द क्राइसिस, अ ट्रूली नेशनल लीडर। ठीक है, मैं मानता हूँ इस वक्त जो लीडरशिप क्राइसिस नजर आ रहा है ओवरऑल। जी, लीडरशिप क्राइसिस। देखिए, मैं मानता हूँ कि प्रेसिडेंट जरदारी साहब है, नवाज शरीफ साहब है, ये दो बड़े आपके सीनियर पॉलिटिशियन है, इतने दहाइयों के अंदर तजुर्बा है। गो कि मैं समझता हूँ कि नवाज शरीफ साहब में वो खूबियां हैं, वो अगर चाहें तो वो कौम को रैली कर सकते हैं और एक नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, आप कहें नया कोलिशन ऑफ डेमोक्रेसी, वो ये तमाम करके पीटीआई को भी ऑन बोर्ड ला सकते हैं। लेकिन मसला क्या है कि ये जो दो हमारे बड़े खानदान फैमिलीज हैं, अब उनके भी अपने इंटरेस्ट सामने आ गए। कोई चाहता है उनका बेटा जो है वो प्राइम मिनिस्टर अगला हो, कोई चाहता है कि उनकी बेटी अगली प्राइम मिनिस्टर हो। तो बात यह है कि जब आपके अपने पार्टी के इंटरेस्ट होंगे, अपने खानदान के इंटरेस्ट होंगे, तो पाकिस्तान के इंटरेस्ट कौन देखेगा? तो ये तो मैं कह, तो लोग अब ये कह रहे हैं पाकिस्तान का इंटरेस्ट देखने के लिए आप है ना ब्रिगेडियर साहब, आपका अदारा है ना। मैं ये कहने वाला था कि अब यही नजर आ रहा है कि पाकिस्तान के पावर स्ट्रक्चर पे द टॉप पर्सनालिटी इज ऑफ कोर्स द फील्ड मार्शल। वो फील्ड मार्शल साहब ही है जो कि अब हमें नजर आ रहा है कि वो पाकिस्तान को इस क्राइसिस से निकाल सकते हैं। तो वो रास्ता दिखाएं, वो कुछ ऐसी सूरत। ठीक है, मेहनत तो बड़ी हो रही है, हमारी डिफेंस सपोर्ट आप देखिए कितनी बढ़ गई है, और वो प्राइम मिनिस्टर साहब जिधर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम वहां पे भी और जगह वो जा रहे हैं पाकिस्तान के लिए, ये कर रहे हैं, मामला के इन्वेस्टमेंट आए वगैरह, ये तमाम चीजें। लेकिन बात वही है कि जो हमारे सियासतदान है जिन्होंने एक्चुअली इस मुल्क को चलाना है या मादी भी चलाते रहे, दे आर द पीपल हु शुड कम फॉरवर्ड एंड टेक द कंट्री आउट ऑफ दिस क्राइसिस। अब हर चीज अगर आप फौज पे छोड़ देंगे कि वही करेंगे तो हम तो जी बस मौज मेला करेंगे, तो ये बात तो दुरुस्त नहीं है। वो दहशतगर्दी की जंग लड़े, कुर्बानियां दें, या फौज की या मुल्क के ये जो रोजमर्रा के मामलात हैं उससे निकालें ये पॉलिटिकल क्राइसिस। और फिर बात वही आ जाती है कि इमरान खान साहब जो है उनकी पार्टी, मैं समझता हूं कि ये जो लीडर ऑफ द हाउस इन द नेशनल असेंबली और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन और इस तरह सेनेट में कम से कम इन दोनों को मिलना चाहिए। वो भी तो कह रहे हैं ना, ज़ही साहब नवाज शरीफ साहब के एक टेलीफोन पे बने हैं, तो जब गवर्नमेंट के कहने पे अपोजिशन लीडर बनेगा तो वो क्या अपोजिशन लीडरी करेगा उधर? आरिफ अब्बासी साहब, नवाब गौस बख्श बारूज़ई साहब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ को रोल अदा करें तो इमरान खान को बड़ा पॉजिटिव जवाब देना चाहिए। आपके ख्याल में कोई नया COD, नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी अगर को हो जाए, को मकालमा स्टार्ट हो जाए तो चीज़ें बेहतर हो सकती हैं? नहीं, देखिए, सियासत में अगर कोई जेन्युइन सियासी वर्कर है या सियासी लीडर है तो उसको अपने मफादात, पार्टी के मफादात हमेशा पीछे रखते हैं और मुल्क के मफादात आगे रखते हैं। वही पॉलिटिकल वर्कर होते हैं, वही लोगों की रहनुमाई कर सकते हैं। जहां तक बात है नवाज शरीफ साहब की, तो उनकी जो ट्रैक रिकॉर्ड है उसमें हमें जमहूरियत कहीं नहीं नजर आई। जनरल जिलानी से लेके और ये 2024 के इलेक्शन तक जब मुल्क पे मुश्किल वक्त आया, जमहूरियत में मुश्किल वक्त आया, उन्होंने बोरिया बिस्तरा बांधा और बाहर भाग गए। तो उनकी ना कोई कुर्बानियां, ना जमहूरी जदोजहद या उनकी जमहूरी सोच हमें कभी भी नहीं नजर आई। चाहे वो वजीर आला पंजाब हो, फिर जुनेजो को हटा के वजीर आजम पाकिस्तान, हमेशा साजिशों में रहे हैं। ये नेक नीयती वाला लीडर चाहिए इस वक्त ऐसा शख्स चाहिए जिसका दिल इतना बड़ा हो, वो अपनी पार्टी के मफादात भी पीछे छोड़े, अपने जाती मफादात भी पीछे छोड़े, इस मुल्क के लिए कोई सोचे। मुल्क कहाँ जा रहा है? आप 90s में देखें, आपका रेशो क्या थी $2 to रुपीज, अब क्या रेशो है? आपके अड़ोस पड़ोस में किसी का रुपया इतना नहीं गिरा। इंडिया, मुझे याद है 90s में इंडिया के, हमारे 1 रुपया इंडिया के 2.5 रुपए थे, बांग्लादेश के 4 रुपए थे। क्या वजह है कि हम हमारी ज़र मुबादला के ज़खायर हमेशा मुताजी में रहे, हमारा ट्रेड डेफिसिट हमेशा ज्यादा रहा,
ہم پیچھے سے عباسی صاحب کوئی چیز بھی عباسی صاحب شہباز شریف صاحب کی قیادت میں ماضی کا ادراک ہے نہ کوئی سیاسی ادراک ہے عباسی صاحب کو. عباسی صاحب تو ذرا مجھے بات مکمل کرنے دیں. جی کر لیں ذرا مجھے بات مکمل کرنے دیں. ایک دو چیزیں میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ آئی پی پیز آپ دیکھیں جس شخص نے آئی پی پیز اس ملک میں لگائے وہ ہماری جھونکوں کی طرح ہماری معیشت کا خون پی گئے. ہمارا مستقبل، ہماری معیشت، ہماری تجارت، ہماری ایکسپورٹ سب کچھ اس کے پلے باندھ دی. جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل آپ کے پاس نہیں ہے، کیروسین آئل نہیں ہے، وہ مہنگا ہوتا گیا، آپ کی معیشت دم توڑتی گئی، آپ کی ایکسپورٹ ختم ہوتی گئی. بنگلہ دیش، چائنا، انڈیا، نیپال، بھوٹان، ایون کے سری لنکا آپ سے آگے نکل گیا ایکسپورٹ میں. تو یہ جو پالیسی کس نے بنائی ہے، یہ آئی پی پیز کس نے ہمارے رگوں میں خون نچوڑنے کے لیے ڈرلنگ کی ہے؟ ایسے لوگ عباسی صاحب آپ کے دور میں بھی یہ آئی پی پیز والے جو لوگ تھے عباسی صاحب، یہ آپ کے دور میں بھی آپ کی گورنمنٹ میں یہ بیٹھے رہے؟ ایک آئی پی پیز نہیں لگا ہمارے دور میں، سنگل آئی پی پیز نہیں لگا. ہم نے ان پہ جو ڈالرز میں جو پیمنٹ وہ مجمد لگا نہیں عباسی صاحب، جو ایکسپائر ہو رہے تھے ان کے معاہدے ہم نے نہیں کیے. میں حکومت میں تھا نا، میں جانتا ہوں ہم نے ایک معاہدہ نہیں کیا آئی پی پی کے ساتھ، کسی کے ساتھ رینیول نہیں کی. اور یہ جو ڈالر میں پیمنٹ تھی ہم نے 146 عباسی صاحب مجمد کیا. جو آپ کہہ رہے ہیں آپ کے دور میں نہیں لگا، لیکن بہت سارے لوگ ایسے تھے. وحید راہی صاحب میں آپ کی طرف آ رہا ہوں. بہت سارے عارف عباسی صاحب ایسے لوگ تھے جو آئی پی پیز والے تھے. جب نون لیگ کی گورنمنٹ ختم ہوئی انہوں نے چھلانگ ماری اور وہ پی ٹی آئی کے لوگوں کی جا کے وہ غلطی تھی ہماری، وہ غلط تھا. ہم نے پارٹی کے آپ لوگوں کے پاس وہ مزے لیتے رہے. چینی مافیا، آئی پی پیز مافیا کو پارٹی کے اندر بیٹھ کے بھی اپوز کیا تھا. ہم نے کہا تھا یہ اپارچونیٹ ہے، ہم نے اپنی پارٹی میں مخالفت نہیں، ہم نے کہا یہ لوگ ٹھیک نہیں ہے. ایسے جو اپارچونسٹ ہوتے ہیں وہ ایسے ہی کرتے ہیں، جو اقتدار آتا ہے وہ وہاں پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں. وحید راہی صاحب غلط ہے، نہیں بٹھانا چاہیے. آپ کوئی جواب دینا چاہ رہے ہیں، بتائیں. جی میں عباسی صاحب کی بڑی گفتگو سنی ہے میں نے. یہی باعث اور جو ان کی اخلاقیات کا اعلیٰ معیار ہے نا، اسی وجہ سے آج ان کی پارٹی جو ہے نا پرابلم میں ہے، مصیبت میں ہے. عباسی صاحب کو ذرا سوچ اور ویژن ذرا براڈ رکھنا چاہیے تھا. دیکھیں نواز شریف نے ہمیشہ اس ملک کے لیے سرو کیا ہے. نواز شریف نے ہمیشہ اس ملک کے لیے اپنی ذاتی مفاد اور پارٹی مفاد کو پیچھے چھوڑ کر اس ملک کے لیے سوچا. نواز شریف نے عمران خان کی طرف بھی ہاتھ بڑھایا. جب حادثہ ہوا تھا عمران صاحب کے گھر بھی چل کے گئے، بنی گالا بھی چل کے گئے، اور ان کے بعد ان کا جو اقتدار آیا، میں کہتا ہوں ان باتوں کو چھوڑے. آپ لگیلی جو ان کے اپوزیشن لیڈر بنے ہیں وہ ایک زیرک سیاستدان ہے، اچھا آدمی ہے، محب وطن ہے. نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب سے ان کا اچھا ریلیشن ہے، عزت احترام کا رشتہ ہے. جب تک یہ اخلاقیات کے دائرے میں رہ کر اور اپنی غلطیوں کا ازالہ نہیں کرتے اور اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کو درگزر کر کے یہ 1.5 لاکھ کا راستہ اختیار کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ نواز شریف ایک ایسا لیڈر ہے جو اس ملک کو اس بھمر سے نکال سکتا ہے. اور دوسری بات میں کہوں گا کہ عاصم منیر صاحب ہمارے ہیرو ہیں. ہم آج دنیا میں جتنی عزت ہمیں ملی ہے، جتنی آج جنگ جیتی ہے، اللہ نے جو عزت اس پاکستان کو اس جو جنگ مئی والی جنگ کے بعد اللہ نے عطا کی ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں ہماری بہادر افواج اور حافظ صاحب اور ان کی ٹیم اور تمام شہداء کی قربانیوں کا صدقہ ہے. ہم ذرا ان کی جس نے جتنی قربانی دی ہے ہمیں اکنالج کرنا چاہیے، اس کو سلوٹ اور سلام بھی کرنا چاہیے. سیاسی لوگ ہی راستہ نکالتے ہیں، سیاسی لوگوں کو مل کر راستہ نکالنا چاہیے. اللہ کرے جس طرح وہ ہیرو ہیں آج، کل کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ کی نہ بنے تو پھر بھی عاصم منیر صاحب ہیرو ہی رہیں. پھر آپ ناراض نہ ہو جائیے گا ان سے، انشاءاللہ ان کو ہیرو کا درجہ ہی دیے رکھیے گا. اچھا بارزئی صاحب، نہیں یہ عسکری قائد ہے، ہمارے سیاسی قائد نہیں ہے، عسکری قائد ہے ہمارے. بالکل ٹھیک ہے. سیاسی قائد تو ظاہر ہے آپ کے شہباز شریف صاحب ہیں، تو نواز شریف صاحب ہے. اچھا بارزئی صاحب، یہ جو صوبوں کی بحث چل رہی ہے،
28ਵੀं तरमीम कहते आ रही है और उसकी तैयारी हो गई है, और 4 सूबे पंजाब के, 3 बलूचिस्तान के, 4 सिंध के, इसी तरह 3 KP के, और 3 फेडरल टेरिटरी में इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को फेडरल में रख रहे हैं। ये कोई इस तरह की मुजवज़ा एक पूरा वो प्लान बना है और इस पर बहस भी चल रही है, डिबेट भी हो रही है। तो आप समझते हैं कि छोटे इंतज़ामी यूनिट्स अगर होंगे तो उससे कोई मैनेजमेंट बेहतर हो सकती है, गवर्नेंस का मॉडल बेहतर हो सकता है? देखिए जुल्फ़िकार साहब, हमारे मुल्क में जो पुराने सिस्टम में जितने सूबे बने हैं, पहले वो यूनिट, उसके बाद वो यूनिट टूटने के बाद ये आपके दूसरे भी आ गए। तो अब ये है कि जो हमारा तजर्बा है, तो अगर ये जो ख़राब हुए इनको ठीक कर दें तो सबसे बड़ी बात है। अच्छा, जो सूबे हैं इन्हीं को चला लें, इन्हीं को ही चला लें, यहाँ की गवर्नेंस को ठीक तरीके से चला के उसके बाद अगर समझते हैं कि नहीं इंतज़ामी यूनिट बहुत ज़्यादा होंगे तो फ़ायदा होगा, ऐसे नहीं होगा जी। और नए गम मैं देखता हूँ, अगर नए दूसरे सूबे बन गए तो प्रॉब्लम्स बढ़ जाएंगे जी। ये तो बात ठीक है कि कुछ इलाके के लोग कुछ और चीफ मिनिस्टर बनेंगे, कुछ गवर्नर बनेंगे, फिर एक क्या कहते हैं उसको, नए सेक्रेटेरिएट बनेंगे, मतलब बहुत बड़ा मसला, नई गाड़ियाँ खरीदेंगे। मतलब जो तकलीफ़ है जो इस मुल्क को, उस तकलीफ़ को तो ठीक कर दे, क्यों तकलीफ़ें बढ़ाने की सोचते हैं सब। अच्छा, आपके ख्याल में तकलीफ़ें बढ़ेंगी, कोई फ़ायदा नहीं होगा? नहीं होगा फ़ायदा जी, बिल्कुल। जब तक कि ये ठीक नहीं होते, आगे कोई सोचनी ही नहीं चाहिए हमारे को। बात ऐसी कि सिवाय इसके कि इन सूबों को सही तरीके से चलाए। बलूचिस्तान वहाँ रो रहा है और नाजायज़ नहीं रो रहा, हकीकत में रो रहा है। अगर चाहते तो वो काम कर सकते थे आराम से। मैं उस दिन प्रोग्राम कोई देख रहा था, उसमें उन्होंने कहा कि जी शहबाज शरीफ साहब जो चाहते हैं वो काम कर सकते हैं। तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा, मैंने पहले एक मुलाकात हुई थी उनसे, तब भी कहा था कि एक आप आ जाए बलूचिस्तान के ऊपर, फैल जाएं। बलूचिस्तान से तो हो गया है अभी कुछ दिन पहले, बस वो वहाँ पे मिला के अपना आ जाते हैं। मैंने उनसे कहा था बहुत पहले का मतलब ये कि गवर्नमेंट में वो भी नहीं थे, वो थे गवर्नमेंट में। मैंने कहा आपने ये जो क्या कहते हैं हाईवेज़ बनाई हुई है अपनी, मोटरवेज़, हमको मोटरवेज़ ना देते, अगर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से अगर हाईवेज़ उस स्टैंडर्ड की मिल जाती तो हम खुश होते, बलूचिस्तान के कुछ लोग। तो वहाँ बहुत आसान है काम करना, और इनकी उसमें क्या कहते हैं सरबराही में कि अभी प्राइम मिनिस्टर हैं बरगेट साहब, नवाब साहब कह रहे हैं कि पहले जो सूबे हैं इनको तो ठीक कर लें, नए सूबे बनाने की बड़ी फिक्र है, और इंतज़ामी यूनिट्स जिस तरह कहा जा रहा है नागज़ीर हैं गवर्नेंस के लिए। तो बारोज़ई साहब कहते हैं कि पहले जो सूबे बने हुए हैं इनको तो ठीक कर लें, इनकी कारकर्दगी तो सिफर है। हालांकि पंजाब गवर्नमेंट तो बड़ी कहती है हमारी बहुत अच्छी कारकर्दगी है। लेकिन जी विद ऑल रिस्पेक्ट टू बारोज़ई साहब, मैं ये समझता हूँ कि जो कि गवर्नेंस के मसाइल, खौफनाक मसाइल आए हैं और वो हल नहीं हो रहे हैं, और प्रोविंसेस जो हैं मेरी नज़र में इधर ओवरफ्लोइंग विद फंड्स, तभी एनएफसी को रिस्ट्रक्चर करने की बात की जा रही है। जो सम्राट है, जो फेडरल फंड्स हैं, प्रोविंशियल फंड है, वो मामला देखें वो आम आवाम तक नहीं पहुंच रहे, आम लोगों तक नहीं पहुंच रहे जिसमें जानी चाहिए, बिकॉज आप बहुत ज्यादा सेंट्रलाइज मामला हो गए हैं। डेवोल्यूशन करने के मूड में नहीं है हमारी पॉलिटिकल पार्टी। वो चाहती कि पावर की कंसंट्रेशन, सारी फ्रैक्शन पावर उनके पास हो, सेंट्रलाइज्ड हो, और नीचे वालों को वो ट्रांसफर करने को तैयार नहीं है। तो उसका फिर एक ही हल है कि आप लोगों की वेलफेयर के लिए, लोगों की बेहतरी के लिए आप छोटे एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स उनको कहें, आप उनको सूबा कहें, आप जो भी नाम उनको देना चाहते हैं वो करना जरूरी है। मुझे याद है कि या पीटीआई का दौर था या पीएमएलएन का दौर, पीपल पार्टी, मैं भूल रहा हूँ, पंजाब असेंबली में तो बकायदा तहरीक रेजोल्यूशन पास हुआ था साउथ पंजाब के लिए। एंड इफ आई एम नॉट रॉन्ग, पीटीआई के दौर में साउथ बिल्कुल पंजाब हुआ में था, लेकिन बगैर साहब अगर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को अगर स्ट्रांग कर ले, हुआ था सर, मुस्लिम लीग के दौर में लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को, कोalition थी हमारी उस वक्त 2008 से 13 तक। उस वक्त राजा रियाज साहब आप पार्टी के पार्लिमानी लीडर थे, अपोजिशन लीडर थे, उन्होंने और राणा सनाउल्लाह साहब ने पंजाब करारदाद पेश की थी सर। अच्छा, इसका मतलब ये हुआ कि पीएमएल जो है वो तो मेंटली बिल्कुल तैयार थी उनके दौर में कि ये साउथ पंजाब का सूबा बने। अब तैयार नहीं है। फोकस लाहौर पे था,
कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पावर अपना पंजाब में लाहौर में थी वगैरह। तो मैं कहता हूँ बिल्कुल, अब कराची का ही आप देख लें, कराची की जो हालत है, जिस तरह के वहां पे सानिया पे सानिया हो रहे हैं, और कितनी पब्लिक डिमांड है कि जनाब इसको फेडरेशन के वाले फेडरल कंट्रोल में कराची को दिया जाए, या इसको एक अलग सूबा या इसको अलग एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनाया जाए। तो लोग तो चाहते हैं कि उनके मसाइल उनके डोर स्टेप पे हल हो, उनको सही उनके फ्रूट्स ऑफ दी कल को अल्लाह करे ये इकोनॉमिक अच्छा ब्रगेड साहब, तो उनको फायदा हो। ब्रगेड साहब, करप्शन की वजह से सुन ले जुल्फिकार भाई, सुने, करप्शन की वजह से जो इतने अरबों रुपए खरबों रुपए हमारे जाए जाते हैं सूबों में, क्या खबरें आ रही आई में 5,300 अरब रुपए करप्शन की नजर हुआ पाकिस्तान में। आप मुझे ये बताएं, जीडीपी ग्रोथ जो है पिछले 4 में 2.5% बढ़ नहीं रही है। अभी वर्ल्ड बैंक ने भी 3.6% इस साल की जीडीपी ग्रोथ को 3.2% कर दिया है। तो भाई मुझे ये बताएं, व्हाट इज द प्रॉब्लम? प्रॉब्लम ये है कि मामला जो है वो सही तरह हैंडल नहीं हो रहे हैं, मामला गवर्नेंस की ठीक नहीं चल रहे, जिस ग्रोथ नहीं हो रही है। आपकी टेक्सटाइल फैक्ट्री इंडस्ट्री जो है वो बैठ रही है, आपका जो ट्रेड डेफिसिट में 44%। अच्छा ब्रगेड साहब, इसका हल तो कोई निकाल ना। ब्रगेड साहब, एमक्यूएम ने ये मुतालबा किया कि कराची को वफाक अपने पास रख ले और इंडिपेंडेंट यूनिट बना दे, और आज एमक्यूएम के वज़रा की सिक्योरिटी भी पीपल्स पार्टी ने वापस ले ली है, और ये फड्डा ख़त्म होने की बजाय आगे की तरफ बढ़ रहा है। आरिफ अब्बासी साहब, आप क्या समझते हैं कि ये छोटे सूबे इंतज़ामी बुनियादों पे अगर बन जाएं तो इससे गवर्नेंस बेहतर हो सकती है? हाँ देखिए जी, अगर दयानतदारी से आप इंटायरली इंतजामी बुनियादों पर, जिसमें लसानियत न हो, सियासी मफादात न हो, अगर छोटे यूनिट बन जाए तो मेरा ख्याल है कि लोगों को बहुत सारे मसाइल लोगों के शायद बेहतर हो जाए। क्योंकि अब साउथ पंजाब से एक बंदे ने लाहौर आना है या मानसेरे से पेशावर आना है, तो इससे मतलब कि लोगों के मसाइल में कमी आ सकती है सब्जेक्टेड के, उसमें आपके सियासी लसानी मफादात न हो, उसको आप इंटायरली पाकिस्तान के मफाद में और उस सूबे के लोगों के मफाद को सामने रखते हुए अगर इस किस्म की कोई मूवमेंट होती है तो इसमें बुराई कोई नहीं है। अब जैसे पंजाब 13 करोड़ का सूबा है, 13 करोड़ के सूबे को रन करना, मैनेज करना, इट इज़ टू डिफिकल्ट कि वहाँ फिर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसमें लोगों के मसाइल में इजाफा होता है तो वजह कम होती है। तो हमने तो KPK असम्बली में करारदाद भी पास कर ली है सूबा हज़ारा की, और मैं समझता हूँ कि दयानतदारी से मुल्क के मफादात को और सूबे के अवाम के मफादात को मद्देनजर रख के अगर कोई आप कोई यूनिट्स बनाते हो तो इसमें कोई मज़ायका नहीं है तो सब पाकिस्तानी, रहना तो पाकिस्तान में है, उसी कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर रहना है, उसी एटमॉस्फेयर में रहना है। अगर बेहतरी के लिए कोई कदम उठाया जाता है तो इसमें कोई बुराई। ओके, वहीदा रहीम साहब, आप क्या समझते हैं? पंजाब गवर्नमेंट तो इसकी मुखालफत कर रही है, मरियम बीबी ने तो कह दिया कि कोई ज़रूरत नहीं, इससे नफरत फैलेगी, तकसीम हो जाएगी कौम और सूबा, तो इसकी कोई ज़रूरत नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। जैसे मैंने पहले बताया कि पंजाब असम्बली में मैं भी असम्बली का हिस्सा था, 2 सूबों की करारदाद पास हुई थी। पीपल पार्टी साउथ पंजाब का कहती थी, और बहावलपुर की जो तहरीक थी सूबा की वो बहुत सबसे पुरानी है। वो भुट्टो साहब के दौर में भुट्टो साहब ने बहावलपुर में जाकर कहा था कि मैं सूबा नहीं बनने दूंगा। तो उस बेस को बुनियाद करते हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पीपल पार्टी ने पंजाब असम्बली में ये करारदाद पास की थी कि बहावलपुर सूबा और जनूबी पंजाब सूबा, 2 सूबों की अगर हम मुखालफत करते तो हम ये करारदाद असम्बली में पास क्यों करते। और मैं ये समझता हूँ कि बेशक बीबी मरियम की बहुत अच्छी कारकर्दगी है, तमाम चीफ मिनिस्टर से बेहतर और आला और अच्छा काम कर रही हैं। सूबे बनने चाहिए, हम इससे हक में हैं। साउथ पंजाब को भी सूबा बनना चाहिए, भावलपुर को बनना चाहिए, हजारा को बनना चाहिए, और सूबे बनने से लोगों की महरूमियां खत्म होंगी और इलाके तरक्की करेंगे। जी एक्सीलेंट, वेरी गुड, बिल्कुल ठीक है सरदार साहब। ये तो ब्रिगेडियर साहब तीनों का इत्तेफाक हो गया, आपका इख्तलाफ है, लेकिन NFC की अगर बात की जाए जिसमें फंड्स तकसीम होते हैं सूबों को और फेडरल को, वो भी एक बहुत बड़ा तनाज़ा है, और 18वीं तरमीम में वो डिसाइड हुआ था।
اور اب کہا جا رہا ہے کہ 18ویں ترمیم کو بھی 28ویں ترمیم میں ایڈریس کیا جائے گا صوبوں کے ساتھ, اور اس میں جو فنڈز کا ایشو ہے NFC کا, اس میں توازن قائم کیا جائے گا. یعنی فیڈرل کے پاس کہتے ہیں بچی کچھ نہیں رہا, سارا صوبوں کو چلا جاتا ہے اور صوبوں میں پیسے بہت حد تک ضائع بھی ہو جاتے ہیں, نئے منصوبے نہیں بنتے. کیا کہیں گے آپ؟ ذوالفقار صاحب, میں ابھی اور کیا کہہ سکتا ہوں, میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اگر دوسرے صوبے چھوٹے صوبے بنتے ہیں, اپنی آسانی جو سمجھ رہے ہیں وہ دیکھیں گے, ہم ہو یا نہ ہو پھر بعد میں دیکھیں گے کیا مصیبتیں کھڑی ہو جائیں گی اس ملک کے لیے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ٹھیک خرچے بڑھ جائیں گے آپ کے خیال میں؟ خرچے بھی بڑھ جائیں گے اور کیا کہتے ہیں بڑی جہتیں کھل جائیں گی, جس میں ہم ویسے ہی ہم منتشر قوم ہیں, ہمارا نیشنل کریکٹر ابھی تک ڈیولپ نہیں ہو سکا صحیح طریقے سے. تو ہم جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ نہیں جناب یہ صوبہ ٹھیک نہیں ہے, اس کو توڑنا ہے, اور ایک چھیڑخانیاں ہوتی ہیں جی. یہاں پنجاب میں بھی جو صوبے نہیں, جو پیسہ جا رہا ہے بلوچستان میں وہ صحیح لگ رہا ہے جس جگہ لگنا چاہیے؟ نہیں لگ رہا جی, نہیں لگ رہا. لیکن یہ کہ اس کے لیے کیا حل ہے؟ حل یہی ہے کہ جو ہم چاہتے ہیں کہتے ہیں وہی پورا کریں. آپ کے لیے احتساب کے ادارے بھی بہت ہیں, سب پتہ چلتا ہے کہ وہاں بلوچستان کو چھوڑ دیجئے, ہر جگہ پہ دیکھ لیجئے کہ بلوچستان میں بھی. سنا ہے بگٹی صاحب تو بڑی ایمانداری سے فنڈز خرچ کر رہے ہیں اور بڑے کام کر رہے ہیں. میں کیا بتاؤں جی, اگر وہ ایمانداری سے کر رہے ہیں تو اچھی بات ہے, اجر اللہ ان کو دے گا, باقی سب نظر آئے گا. کہ ذوالفقار بھائی جب اوران میں زلزلہ آیا تھا نا, تو پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے میں گیا تھا اوران 10 دن. ڈاکٹر عبد المالک صاحب CM بلوچستان تھے. اوران میں جب ہم وہاں پہنچے تو ایک روڈ بھی نہیں تھا, بجلی بھی نہیں تھی, جنریٹر پہ چل رہا تھا. وہاں ڈیولپمنٹ کا پیسے جاتے ہیں, ان سے پوچھیں بلوچستان والوں سے ڈیولپمنٹ کے پیسے کدھر ہے. ایک روڈ بھی نہیں تھا. ہم پنجاب سے لے کر کئی سو ٹرک لے کر وہاں سامان ڈاکٹر عبد المالک کے حوالے کیا. عبد القدوس صاحب تھے اس وقت اس علاقے کے MP ہے, جو سپیکر بھی بعد میں بنے. تو میں ایک ڈسٹرکٹ بھی بات کر رہا ہوں, ان سے بھی تو پوچھنا چاہیے نا. پنجاب نے ہمیشہ بلوچستان کے لیے قربانی دی ہے. شہباز شریف صاحب نے پنجاب کے تعلیمی ادارے کھول دیے بلوچستان میں. آج بھی ہزاروں بلوچستان کے لوگ پنجاب میں پڑھتے ہیں. ہم نے تو ہمیشہ بلوچستان سے لاشیں وصول کی ہیں, لیکن ہم پھر بھی بڑا بھائی ہونے کے ناطے ہم یہ سمجھتے ہیں بلوچستان ہماری جان جگر ہے. بلوچستان پاکستان کا بہترین علاقہ ہے, لیکن ان سرداروں سے بھی ہم دعا گو ہیں کہ وہ پنجاب سے محبت کریں, پیسے جو ملتے ہیں وہ لگا بھی دیں. عباسی صاحب آپ کیا کہیں گے؟ جی دیکھیں, میں تو ریحان ہوں IQ لیول پہ یا اس قسم کے پلیٹ فارم پہ اس قسم کی باتیں کرنے کے. اصل میں اس ملک کی بہتری کے لیے ہمیں پرنسپلی اپنے آپ کو ڈائیورٹ کرنا ہوگا ٹوورڈ دا پاکستان. جس طرح ہم اپنے لیڈروں کی چاپلوسی کرتے ہیں, بیوروکریسی کی چاپلوسی کرتے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کی چاپلوسی کرتے ہیں اپنے چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے, فائدوں کے لیے, اس سے آگے نکلنا ہوگا. آپ کو اگر ہمارے لیے ہمارے بزرگوں نے جدوجہد کر کے یہ ملک حاصل کیا تو کیا ہم اس کو تباہ کر دیں؟ تباہ تو ہم نے کر دیا. دیکھیں آپ کے اسٹیم ٹریڈ ڈیفیسٹ دیکھیں, ایکسپورٹ دیکھیں, اس کے بعد ڈیولپمنٹ دیکھیں. آپ 58% ہم ٹیکس دیتے ہیں ایوری پاکستانی اپنی انکم کا, جبکہ نارمل یورپینز میں 28%, 25%, 32% ہے. اس کے لیے ہمیں کیا ملتا ہے؟ بالکل ٹھیک. عام آدمی کو آپ کیا دے رہے ہیں؟ ہاسپٹل دیکھیں, ایجوکیشن دیکھیں, کمیونیکیشن دیکھیں, برگیڈ صاحب کلوزنگ ریمارکس آپ سے چاہیے. NFC کے ایشو کو برگیڈ صاحب ایڈریس کرنا چاہیے. ذوالفقار بھائی ایک بات سنیں, دنیا میں کہیں بھی انڈائریکٹ ٹیکس اتنے نہیں ہیں جتنے پاکستان میں. بالکل ٹھیک ہے. پھر جو سیلری پرسن ہے ان پہ جو ٹیکس ہے, یہ چیزیں ہمیں معیار کے مطابق, انصاف کے مطابق, دیانتداری سے ٹھیک کرنی ہوگی. کیا یہ ہم 18-20 کروڑ یہ 2-4% کو پالنے کے لیے, ان کے محلوں کی سروسز کے لیے, ان کے جہازوں کی فلائنگ کے لیے ہم کما رہے ہیں اور ان کو دے رہے ہیں؟ یہ ہمیں کیا دے رہے ہیں؟ بالکل. ایلیٹ کلاس کو چیک کرنا ہوگا, ان پہ ان کو کٹس لگانے ہوں گے, ان کی عیاشیوں پہ ان کو جو اپڈیٹ کرنا ہوگا, تب یہ ملک آگے بڑھے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل صحیح آپ نے کہا کہ اشرافیہ
جو بہت منارٹی میں لیکن ویل آرگنائزڈ ہونے کی وجہ سے میجورٹی پہ حکومت بھی کر رہی ہے اور جیسے ان کو غلام بنایا ہوا ہے. برگیڈ صاحب آپ کیا کہیں گے, یہ NFC کے ایشو کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے, وقت کی ضرورت ہے؟ بالکل جناب, کیوں نہیں. یہ کیا یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ سینٹر جو ہے وہ کیش سٹارٹ ہو اور پروونسز جو ہے وہ موج ملا کر رہے ہوں. حالانکہ مجھے یاد ہے 20-25 سال پہلے 18ویں ترمیم سے پہلے حالات یہ تھے کہ باقی پروونسز کہتے تھے کہ جناب یہ ہمارے پاس پیسے نہیں, ہم کیا کام کریں, ہم کیا ڈیولپمنٹ کریں. یہ بہت بڑا ایک فیکٹر تھا جو ہے اپنا احساس محرومی میں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل NFC ریسٹرکچر ہونا چاہیے, دوبارہ ریسٹرکچر ہونا چاہیے. بالکل صحیح بات ہے کہ یہ نہیں پوری دنیا کے اندر سپورٹ پروگرام 700 ارب روپیہ, اور بھائی یہ پروونسز خود they should meet it from their own budget. Why should the federation, the federal government allocate 700 billion rupees ہے BISP پہ, اور آپ کو پتہ ہے کتنی کرپشن کی کہانیاں نکلتی ہیں. بھائی صبح خود برداشت کریں, بالکل لوگوں کی مدد کرنی چاہیے لیکن اپنے فنڈ سے کریں. یہ 700 ارب روپیہ جو BSP پہ جا رہا ہے, 700 فیکٹریاں بن سکتی ہیں اور ہزاروں خاندان کھڑا ہو سکتا ہے فار ایور. تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. کل انشاءاللہ نئے پروگرام کے ساتھ, نئے مہمانوں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. بہت شکریہ.